अस्सलाम वालेकुम। इंसान अमूमी तौर पर ये समझता है कि वो अपने या दूसरों के साथ काफ़ी मुखलिस है। हो सकता है वो कई लोगों के साथ ऐसा हो भी, लेकिन आजकल माशरे में अखलाकियात, मामलात, सियासत वगैरह की जो अबतर सूरत हाल नज़र आ रही है, उसके तनाज़र में अगर हम देखें तो इंसान की ये राय अपने बारे में कुछ दुरुस्त मालूम नहीं होती। अगर वो अपने साथ मुखलिस होता तो बार बार अपनी सेहत, काम या ताल्लुकात का नुकसान क्यों करता। अगर दूसरों के साथ उसकी नेक नियति होती तो वो दूसरों के साथ धोखाधड़ी क्यों करता। और अगर दुनिया के साथ वो मुखलिस होता तो दुनिया में इस्तेसाल और जुल्म व सितम क्यों बर्पा करता। और अगर उसका ताल्लुक़ खुदा से सिद्क़ दिल से होता तो उसके कौल व फ़ेल में इतना तज़ाद क्यों होता। इंसान की ये खलूस की कमी, जिसमें बज़ाहिर वो दूसरों के साथ मुखलिस दिखाई देता है लेकिन अंदर से होता नहीं, वो दूसरों से ताल्लुकात और उनसे उसके बातचीत के अंदाज़ और जिस्मानी हरकत और सुकनात, जिसको बॉडी लैंग्वेज कहते हैं, उससे ज़ाहिर हो सकती है। हो सकता है वो दूसरों को जतला रहा हो कि उन पर उसके बड़े एहसानात हैं, या ये है कि वो उसके बग़ैर ज़िंदा नहीं रह सकते, या वो कुछ कैफ़ियत जैसे कि गुस्सा, पेशमानी, परेशानी उनमें मुंतकिल कर रहा हो। ये भी मुमकिन है कि वो दूसरे को अपनी ज़िंदगी के ड्रामे के किसी मख़सूस किरदार में लाना चाह रहा हो। जिस तरह फ़िल्म या ड्रामे के 3 बुनियादी किरदार होते हैं, यानी हीरो, हीरोइन और विलन, इस तरह हमारी ज़िंदगी का ड्रामा, जिसको स्टीवन कैपलान ने ड्रामा ट्रायंगल या ड्रामा की त्रिकोण का नाम दिया है, उसके भी 3 किरदार होते हैं। जब हम हीरो वाले रोल में होते हैं तो हम रेस्क्यूअर या निजात दहिंदा का किरदार अदा कर रहे होते हैं। जब हम हीरोइन वाले रोल में आते हैं तो हम विक्टिम या मजलूम बन जाते हैं, और जब हम विलन का किरदार अदा करते हैं तो हम प्रोसिक्यूटर या जालिम का रोल अदा करना शुरू कर देते हैं। ये ड्रामा ट्रायंगल 2 या ज़्यादा लोगों में हो सकती है, और बाज़ औक़ात हम अपनी ज़ात के साथ भी इस त्रिकोण में फंस जाते हैं। इसमें हमारे किरदार तब्दील होते रहते हैं, यानी अगर हम प्रोसिक्यूटर या जालिम रोल में हैं तो हो सकता है बाद में हम विक्टिम या मजलूम रोल में चले जाएं, और फिर हम ही जो है वो रेस्क्यूअर या निजात दहिंदा वाला रोल इख्तियार कर लें। हर किरदार में हमारा मखसूस खेल या गेम्स भी होती हैं, यानी अगर हम रेस्क्यूअर या निजात दहिंदा रोल में हों तो हम ये गेम खेल रहे होते हैं कि आई एम जस्ट ट्राइंग टू हेल्प यू, मैं तो सिर्फ आपकी मदद करने की कोशिश कर रहा हूँ। और जब हम जो है प्रोसिक्यूटर या जालिम रोल में आते हैं तो हम ये गेम खेलते हैं कि नाउ आई हैव गॉट यू, अभी आप मेरे हाथ फंसे हो और मैं छोटी बड़ी कोई आगे गाली भी लगा सकता हूँ उसके साथ। और जब हम मजलूम या विक्टिम रोल में होते हैं तो फिर हम ये कह रहे होते हैं पुअर मी और किक मी, मैं गरीब, मैं जो है मजलूम। ये तो था ड्रामा ट्रायंगल का एक मुख्तसर तहारफ़। आइए अब हम देखते हैं कि पाकिस्तान की जो मौजूदा सियासत है, जिसमें प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के ख़िलाफ़ अपोजिशन ने तहरीक अदम एतमाद पेश की है, उसको हम कैसे देख सकते हैं और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। लेकिन इससे पहले कि हम मौजूदा सूरत हाल को ज़ेर बहस लाएँ, मैं चाहूँगा कि इस मौजू को ज़्यादा बेहतर समझने के लिए हम 1990s में चलते हैं और देखते हैं कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ और मिस्टर नवाज़ शरीफ के दरमियान जो ड्रामा था वो किस तरीके से खेला गया। मिस्टर नवाज़ शरीफ जब प्राइम मिनिस्टर थे तो उन्होंने जनरल परवेज़ मुशर्रफ को मुंतखब किया चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ के लिए, हालांकि वो काफ़ी जूनियर थे। तो एक लिहाज से उन्होंने उनको रेस्क्यू किया, यानी निजात दहिंदा वाले रोल में आए। उसके बाद उन्होंने जो है उनको बरतरफ करने की कोशिश की, यानी वो निजात दहिंदा से प्रोसिक्यूटर या जालिम वाले रोल में आ गए। फिर जनरल परवेज़ मुशर्रफ की तरफ से एक्शन हुआ और उन्होंने मार्शल लॉ लगा दिया, और जनरल परवेज़ मुशर्रफ जो थे वो प्रोसिक्यूटर बन गए और मिस्टर नवाज़ शरीफ जो थे वो विक्टिम वाले रोल में आ गए। बाद में जो है कुछ अरब रियासतों ने दरमियान में मुज़ाकरात किए, और बाद में जनरल परवेज़ मुशर्रफ
نے خود جو ہے وہ مسٹر نواز شریف کو، مسٹر آصف علی زرداری کو NRO دے دیا، یعنی جنرل پرویز مشرف جو تھے وہ ریسکیور یا نجات دہندہ بن گئے۔ اس کے بعد جب مسٹر نواز شریف کی دوبارہ گورنمنٹ آئی 2013 کے الیکشن کے بعد، تو انہوں نے جو ہے جنرل پرویز مشرف پہ غداری کا مقدمہ چلا دیا، یعنی جنرل پرویز مشرف جو ہے وہ وکٹم یا مظلوم رول میں آ گئے، اور مسٹر نواز شریف جو ہے وہ پرسیکیوٹر یا ظالم رول میں آ گئے۔ آپ نے یہ نوٹ کیا ہوگا کہ کس طرح پاکستان کے یہ سابقہ دو معزز حکمران جو تھے ایک دوسرے کے ساتھ ان تین کرداروں میں تبدیل ہوتے رہے۔ بعد میں مسٹر نواز شریف کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اسی قسم کا تعلق یا ڈائنامکس تھے۔ اب چلتے ہیں مسٹر عمران خان کے جو اپوزیشن کے ساتھ تعلق رہے ہیں یا باقی لوگوں کے ساتھ تعلق رہے ہیں یا ڈائنامکس رہے ہیں، وہ کس قسم کے تھے۔ 2013 میں مسٹر عمران خان کا یہ خیال تھا کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، الیکشن میں دھاندلی ہوئی، اور ان کی بہت زیادہ سیٹیں تھیں جو کہ ان کو نہیں ملی، اور احتجاجاً جو ہے انہوں نے کافی لمبا دھرنا بھی دیا، یعنی ایک لحاظ سے وہ وکٹم یا مظلوم رول میں اس وقت آئے ہوئے تھے، اور جو نواز شریف تھے اور جو اسٹیبلشمنٹ تھی وہ ایک قسم کے پرسیکیوٹر یا ظالم والے کردار میں تھی۔ اس کے بعد جب 2018 کا الیکشن ہوا تو عمران خان کی پارٹی نے کافی سیٹیں لیں اور اپنے اتحادیوں سے مل کے اس نے گورنمنٹ بنا لی، اور مسٹر نواز شریف اور باقی لوگوں کو لگا کہ الیکشن میں دھاندلی ہوئی تھی اور اسٹیبلشمنٹ نے مسٹر عمران خان کو ریسکیو کیا تھا یا ان کا ساتھ دیا تھا۔ اس طرح جو اتحادی تھے انہوں نے پرائم منسٹر کا اس وقت ساتھ دیا، اور ان کی وجہ سے ان کی گورنمنٹ بنی، یعنی ایک لحاظ سے انہوں نے ان کو ریسکیو کیا۔ اب اگر وہ تحریک عدم اعتماد میں ان کے خلاف جاتے ہیں، ان کے خلاف ووٹ دیتے ہیں، تو وہ پھر پرسیکیوٹر رول میں آ جائیں گے، پرائم منسٹر وہ جو ہیں وہ وکٹمائز محسوس کریں گے، اور یہی حال اسٹیبلشمنٹ کا ہے کہ پہلے انہوں نے ایک لحاظ سے ان کو ریسکیو کیا تھا، اب اگر وہ ان کی ہیلپ نہیں کر پاتی تو پھر وہ پرسیکیوٹر رول میں جائیں گے، عمران خان جو ہیں وہ وکٹمائز محسوس کریں گے۔ آپ اگر غور کریں تو آپ کو محسوس ہوگا کہ ہم گائے بگائے کچھ ممالک کے ساتھ، خصوصاً انڈیا اور امریکہ کے ساتھ بھی اس تکون میں پھنستے رہے ہیں۔ اب انفرادی اور اجتماعی طور پر ہم کون سے اقدامات کریں کہ ہم اس بنیادی تکون سے نکل کر آگے ترقی کر سکیں، جہاں پہ ہم وکٹم رول سے نکلیں اور سیلف امپاورڈ ہوں، اور پرسیکیوٹر رول سے نکلیں اور موٹیویٹر والا کردار ادا کریں، اور ریسکیور رول سے نکل کے نرچر والا رول ادا کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم اگر اپنے اوپر محنت کرتے رہیں نفسیاتی اور روحانی طور پر، تو ہم آگے بھی بڑھ سکتے ہیں۔ اس بنیادی تکون سے نکلنے کے لیے کچھ تجاویز ہیں۔ پہلی تجویز تو یہ ہے کہ ہمیں اپنی خود آگاہی یا سیلف اویئرنیس زیادہ کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں یہ پتہ ہو کہ ہم میں کون کون سی خوبیاں ہیں اور کون کون سی کمیاں ہیں، اور کیسے ہم خوبیوں کو اور بہتر کر سکتے ہیں اور کمیوں کو دور کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہماری جو نیگیٹو سائیڈ ہے یا منفی سائیڈ ہے، جس کو ہم شیڈو بھی بولتے ہیں، اس پہ بھی کام کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں پتہ ہو کہ ہمارے بچپن کے زخم کیا ہیں، کون سے ٹراماز ہیں یا کون سے وونڈس ہیں، اور ان کے ساتھ جڑی ہوئی جو فیلنگز ہیں یا احساسات ہیں، ان پہ کام کرنے کی ضرورت ہے۔ ہماری جو حدود ہیں یا باؤنڈریز ہیں وہ زندگی میں ہماری کامیابی کے لیے بہت ضروری ہیں، اور اس ٹرائنگل سے بچنے کے لیے بھی بہت ضروری ہیں۔ اس لیے یہ اشد ضروری ہے کہ ہم اپنی باؤنڈریز یا حدود پر کام کریں۔ ہمیں اس بات سے آگاہ ہونے کی ضرورت ہے کہ ہمارے اپنے بارے میں، لوگوں کے بارے میں اور دنیا کے بارے میں یقین یا نظریات کیا ہیں۔ اگر کوئی منفی یقین ہے تو اس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمارے یہ ذہن میں ہونے کی ضرورت ہے کہ ہم حقیقت کو جو دیکھ رہے ہیں وہ ہماری سوچ کا ایک زاویہ ہے۔ دوسرے لوگ اس حقیقت کو اپنی نگاہ سے یا اپنے زاویے سے دیکھ رہے ہوں گے، اور ہمیں کوشش کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم دوسروں کے نقطہ نظر یا زاویے کو بھی دیکھیں، اور جو حقیقت ہے یا دا ٹروتھ ہے وتھ کیپٹل ٹی، اس کو
सब जावियों से देखकर समझने की या करीब आने की कोशिश करें। बुनियादी बात यह है कि हमें अपनी नीयतों पर काम करने की ज़रूरत है, क्योंकि हदीस शरीफ है कि इन्नमल अमाल बिन्नियात, जो काम भी अमाल भी हम करेंगे वो उनका दारोमदार हमारी नीयतों पर होगा। अगर हम खलूस से दिल से करेंगे तो उसके नतीजे भी अच्छे आएंगे और हमारे ताल्लुकात भी बेहतर होंगे और हमें ज़्यादा कामयाबी मिलेगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने वक्त निकाला और इस वीडियो को देखा। उम्मीद है कि ये आपको पसंद आई हो।